बहकावे ड्रामा की नेक्स्ट एपिसोड देख के तो सबके दिल में ठंड पड़ने वाली है। सितारा और भाई जी को कुछ ज्यादा ही फ्रैंक होते देखकर जहांगीर के दिल पे तो जैसे चाकू छुरियां चलने लगते हैं और वो सोचता है कि सितारा ने तो मुझे कहा था कि उसने जुबैर को जहर मेरी मोहब्बत में दिया है, लेकिन जिस तरह से सितारा भाई जी के कुछ ज्यादा ही नजदीक हो रही है, दिखाई तो नहीं देता कि सितारा को मुझसे कभी मोहब्बत रही है। और दूसरी तरफ जहांगीर को अब इस भाई जी से भी शदीद नफरत महसूस होती है कि मैंने भाई जी को बताया भी था कि मैं इस लड़की से मोहब्बत करता हूँ, निकाह करना चाहता हूँ, और भाई जी ने मुझे ये कह के टाल दिया कि कुछ अरसा रुक जाओ, तुम्हारे निकाह का बंदोबस्त भी कर देंगे। लेकिन अब तो खुद ही सितारा को लेके उड़ने के चक्करों में लग रहे हैं और भाई जी भी इसी सोच विचार में है कि किस तरह इस जहांगीर नाम के कांटे को बीच में से निकाला जाए और सितारा से खुद ही निकाह कर लें, क्योंकि भाई जी जिस तरह के 2 नंबर कामों में इन्वॉल्व रहे हैं, कभी जिंदगी में औरत के साथ कोई ताल्लुक रखा ही नहीं। अब अगर जिंदगी में कोई औरत आई है और वो भी इस कदर हसीन औरत, तो भाई जी इससे दस्तबरदार होना नहीं चाहते। अब जहांगीर सोचता है कि मुझे सितारा को ही समझाना चाहिए कि वो भाई जी से फासला रखे। तभी मौका देखते साथ सितारा से कहता है कि जितना हो सके भाई जी से दूर रहो, क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक आदमी है। सितारा कहती है, अच्छा अगर इतना ही खतरनाक था तो तुमने यहाँ पनाह लेने का क्यों सोचा, और हर बात पे तुम कहते थे भाई जी से पूछ के कारोबार करूंगा, भाई जी से पूछ के निकाह करूंगा, और अब एकदम से भाई जी खतरनाक इंसान हो गए और हमारे साथ कितने अच्छे से पेश आते हैं, इतने मज़े मज़े के खाने बनवाते हैं ख़ास तौर पे हमारे लिए। लेकिन जहांगीर सितारा से कहता है कि मैं तुम्हें आखिरी बार समझा रहा हूँ कि भाई जी से दूर रहो, वरना वो तुम्हें कहीं की नहीं छोड़ेगा। और सितारा जहांगीर से कहती है कि मैं भी तुम्हें यही समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि भाई जी के साथ उठना बैठना हमारे लिए काफ़ी फ़ायदा मंद साबित हो सकता है। बल्कि मैं तो तुम्हें भी यही कहूंगी कि 5-6 महीने से यूं घर में मुंह छुपाए बैठे हो, भाई जी के साथ कहीं बाहर आया जाया करो ताकि लोगों से मिलना जुलना हो और तुम किसी कारोबार के बारे में सोच सको। और फिर फौरन सितारा को वो बैग याद आता है। जहांगीर से कहती है कि मुझे तो समझ नहीं आती कि वो बैग आखिर तुमने इतना छुपा के क्यों रखा हुआ है। अगर उस माल को यूं ही बचा के छुपा के रखना था तो हमारे वो किस काम का। ना तुमने वो ज्वेलरी मुझे पहनने दी, ना ही वो पैसा हम खर्च कर सके। और फिर जहांगीर से कहती है कि देखो मेरे साथ किसी किस्म की 2 नंबरी मत करना, याद रखो कि उस बैग में जो कुछ है वो हम दोनों में आधा आधा बटेगा। जहांगीर को समझ आ जाती है कि ये सितारा अगर अभी तक जहांगीर से थोड़ी बहुत बातचीत कर रही है तो सिर्फ उस बैग की वजह से। जिस दिन मैंने इसे इसका हिस्सा दे दिया, ये तो भाई जी से कह के मुझे भी यहाँ से निकाल बाहर करेगी। और जहांगीर को ये डर भी बैठ जाता है कि अगर सितारा ने उस बैग के बारे में भाई जी को बता दिया तब तो मेरे पास कुछ भी नहीं आने वाला। उल्टा भाई जी को गुस्सा आएगा कि मेरे पास इतनी दौलत थी और मैंने उनसे छुपा के उन्हीं के घर में रखी हुई थी। तो जहांगीर फैसला कर लेता है कि अब उस बैग को लेके किसी तरह से यहाँ से निकलना होगा। बहरहाल सितारा को भी वार्न कर देता है कि अगर तुमने उस बैग के बारे में यहाँ किसी को भी बताया तो याद रखना कि मैं भी यहाँ बता दूंगा कि तुम किस तरह एक आदमी का कत्ल करके भागी हो। भाई जी जो तुम्हें बज़ाहिर बहुत मासूम औरत समझ रहे हैं, जब उन्हें पता चलेगा कि तुम एक कातिला भी हो तो वो तुम्हें पुलिस के हवाले करने में ज़रा देर नहीं लगाएंगे। सोचो ज़रा कि बाकी की ज़िंदगी तुम्हें जेल की सलाखों के पीछे गुजारना पड़ेगी। सितारा तो जहांगीर की इन बातों से काफ़ी खौफजदा हो जाती है। अब दिल ही दिल में फैसला करती है कि मुझे जल्द से जल्द इस जहांगीर से जान छुड़वाना होगी, क्योंकि ये मेरे पास्ट के बारे में सब कुछ जानता है। लेकिन उससे पहले जहांगीर से अपना माल भी तो निकलवाना है। दूसरी तरफ लगता है कि ये असलम तो अब जुबैर का घर भी बिकवाना चाहता है। अम्मा के हाथों की चूड़ियां तो वो पहले ही बेच चुका है कि दुकान में माल नहीं है। अब यूं शो कराता है कि अम्मा ने जैसे ही चूड़ियां बेच के दी हैं तो इतनी बरकत आ गई है दुकान में कि हर महीने अच्छी खासी रकम बन जाती है। असलम इन लोगों की नेचर तो समझ चुका है कि इन लोगों से कोई चीज़ निकलवाने के लिए पहले पैसा दिखाना पड़ेगा और फिर इनसे पैसा निकलवाना पड़ेगा। तभी हर महीने अच्छी खासी रकम लाके अम्मा के हाथों पे रख देता है और अम्मा अल्लाह का शुक्र अदा करती हैं कि चलो जुबैर की बेनाई तो चली गई, लेकिन घर का खर्च वैसे ही चल रहा है जैसे पहले चला करता था। अब असलम जो रोज़ घर आने जाने लगा है, लेकिन सिदरा को असलम के इस तरह रोज़ आने जाने पे अब शदीद चिढ़ होने लगी है,
کیونکہ پہلے اسلم آتا تھا تو کھانے پینے چائے کی فرمائش ظاہر ہے کہ زینت سے ہوتی تھی، لیکن اب تو سدرا پہ یوں حکم چلاتا ہے جیسے سدرا اس کی زر خرید غلام ہو، جبکہ اسلم پلان کرتا ہے کہ اگر میں سدرا کے ساتھ نکاح کر لوں تو اس گھر میں جو سدرا کا حصہ ہے وہ تو بڑے آرام سے اپنے نام کروا کے بیچ سکتا ہوں۔ اور سدرا کی طلاق کے بعد ظاہر ہے کہ اماں کو سدرا کے رشتے کی فکر بھی ہے، تبھی اسلم بہت ہی اپنائیت سے اماں سے سدرا کا ہاتھ مانگنے والا ہے اور انہیں یہ بھی یقین دلانے والا ہے کہ اگر میری سدرا سے شادی ہو جاتی ہے تو میں ساری زندگی ایک بیٹا بن کے دکھاؤں گا اور اسی طرح موٹی موٹی نوٹ کی گٹیاں آپ کے ہاتھ پہ لا کے رکھتا رہوں گا۔ اور ساتھ ہی زبیر اور اماں کو وزیر کے خلاف بھی بھڑکاتا رہتا ہے، کیونکہ اسلم کے دل میں یہ چور تو ہے کہ وزیر اس کے بارے میں کافی کچھ جانتا ہے، اس سے پہلے کہ وزیر ان لوگوں سے مل کے اسلم کی اصلیت بتانے کی کوشش کرے۔ ان لوگوں کے ذہن میں وزیر کے خلاف اتنا زہر بھر چکا ہے کہ اب اگر وزیر آ کے سچ بتائے گا بھی تو یہ لوگ کبھی یقین نہیں کریں گے۔ تو اب اسلم سدرا سے شادی کے بعد گھر کا آدھا حصہ یا ہو سکتا ہے پورا ہی گھر یہ کہہ کے بیچ دے کہ گھر تو اور بھی بن جائے گا، یا آپ لوگ میرے ساتھ میرے گھر پہ شفٹ ہو جائیں کیونکہ دکان میں مال ڈلوانا بہت ضروری ہے، اور دیکھیے گا اس کے بعد ہمارے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ اماں تو اسلم کی احسان مند ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ مشکل میں تو اپنے بھی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں بیٹے، لیکن تم نے غیر ہو کے بھی اپنوں سے بڑھ کے ہمارا ساتھ دیا ہے۔ اب ہوپ فلی کہ اسلم ان لوگوں کے ساتھ کوئی بڑا فراڈ کرے اور ان کے سر سے چھت بھی چھین لے، اس کی اصلیت ان لوگوں کے سامنے جلد سے جلد آ جائے، کیونکہ زبیر جو زینت کی تلاش میں ہے، ہو سکتا ہے کہ اس دوران وہ زینت کو ڈھونڈ نکالے اور زینت زبیر کو اسلم کے بارے میں سب بتا دے کہ آپ کا گھر خراب کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ آپ کا بہترین دوست اسلم ہے، اور پھر جو کچھ اسلم نے زینت کے ساتھ کیا ہے وہ سب سننے کے بعد زبیر کو پتہ چل جائے کہ اسلم تو آستین کا سانپ نکلا۔ دوسری طرف زینت کو ایک بہت بڑی فوڈ چین سے آفر آتی ہے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ مل کے کام کریں تو ہم آپ کو منہ مانگا معاوضہ دینے کو تیار ہیں۔ زینت تو اوور ایکسائٹیڈ ہوتی ہے۔ اب جب کانٹریکٹ سائن کرنے کے لیے میٹنگ کے لیے بلایا جاتا ہے تو زینت کہتی ہے کہ میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ ہماری فوڈ کوالٹی بہت اچھی ہوتی ہے، کیونکہ ہم کسی قسم کا سستا آئل یا مسالے کبھی یوز نہیں کرتے، لوگوں کی صحت ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم ہے۔ دوسری طرف جس طرح سے نیلم ملک صاحب کی بیٹی پنکی کا خیال کر رہی ہے، اسے زندگی کی طرف واپس آنے کے لیے موٹیویٹ کر رہی ہے، اور چونکہ نیلم خود فیزیو تھراپسٹ بھی ہے اور پنکی کی بہت کیئر سے ریگولر فیزیو تھراپی کرتی ہے، جس کی وجہ سے بہت جلد پنکی خود اپنے پاؤں پہ کھڑی ہونے والی ہے۔ اور ملک صاحب جب اپنی بیٹی کو خود اپنے پاؤں پہ چلتا ہوا دیکھیں گے جو بالکل ہی امید چھوڑ چکے تھے، ہو سکتا ہے اسی خوشی میں پنکی فیزیو تھراپی کے نام سے نیلم کو باقاعدہ ایک فیزیو تھراپی سینٹر بنا کے دیں تاکہ وہ اسی طرح لوگوں کے کام آتی رہے۔ تو یوں نیلم اور زینت دونوں اپنی نیک نیتی کی وجہ سے کامیابی کی منزلوں کو چھونے والی ہیں۔ بہرحال ناظرین، اب دیکھنا یہ ہے کہ زبیر زینت تک کب اور کیسے پہنچتا ہے، اور کیا اس کے معافی مانگنے پہ زینت اسے معاف کرنے کو تیار ہے، اور دوسری طرف جہانگیر کے پاس جو بیگ ہے جب اسے کھولا جائے گا اور وہ خالی ملے گا تو ستارہ اور جہانگیر کا کیا ری ایکشن ہوگا۔ ظاہر ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو ہی چور سمجھیں گے، اور پھر ہو سکتا ہے غصے میں آ کے دونوں ہی بھائی جی کے سامنے ایک دوسرے کے سارے راز اگل دیں اور بھائی جی کو پتہ چل جائے کہ یہ ستارہ جو بظاہر بہت معصوم نظر آتی ہے اپنے پہلے شوہر کا قتل کر کے بھاگی ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ تو انہیں فوراً سے پہلے پولیس کے حوالے کر دے گا۔ تو ناظرین، کون کون ستارہ اور جہانگیر کے ساتھ ساتھ اس اسلم کو بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھنا چاہتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔